हमें फिर से यही करना है, अपनी तकलीफ को अपनों को बताना है, राहत पाना है, इलाज कराना है, खेलना कूदना है, जीतना है, इसी में सबकी भलाई है। देखिए, बीमारी कोई कलंक नहीं होता है, परिवार तो आपका भला ही चाहता है ना। तो चलिए फिर से बच्चे बन जाते हैं, अपनी तकलीफ अपनों को बताते हैं। कोरोना से हमें लड़ना है, डरना नहीं है। बदल कर अपना व्यवहार करें कोरोना पर वार। नेशनल हेल्थ मिशन जम्मू कश्मीर द्वारा जनहित में नाज़रीन आदाब, शोबे खबर की इस खास पेशकश प्रोग्राम हालात हाज़रा में आप सबका इस्तकबाल है। मैं हूँ आपका मेज़बान सईद तजम्मुल कादरी। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं, इस प्रोग्राम में हम मुख्तलिफ इशूज़, मुख्तलिफ टॉपिक्स पे बात करते हैं और इन मौज़ूआत पर बात करने के लिए जो मुतल्लिक़ शोबे के जो माहिरीन होते हैं, जो स्टेक होल्डर्स होते हैं, या फिर डिफरेंट स्कूल ऑफ थाट से वाबस्ता जो शख्सियात होते हैं, हम उन्हें दावत देते हैं और उनसे जो उनका जो एक किसी भी चीज़ को देखने का एक मुनफरिद नुक्ता नज़र होता है, वो हम जानने की कोशिश करते हैं और आपके साथ मुश्तरका करने की कोशिश करते हैं। तो आगे बढ़ते हुए नाज़रीन, आज के प्रोग्राम के लिए हमने एजुकेशन सेक्टर का इंतखाब किया है। आज हम एजुकेशन सिनेरियो इन कोविड टाइम्स पे बात करेंगे, चूँकि ये ट्रेंड कर रहा है ग्लोबली, इस चीज़ के ऊपर ध्यान दिया जा रहा है जो कोविड की वजह से इम्पैक्ट हुआ। शायद ही कोई ऐसा शोबा रहा जिस पे कोविड-19 जो है असरअंदाज नहीं हुआ, और उसी तरह से एजुकेशन सेक्टर कोई अछूता नहीं रहा, इस पे भी इस कोविड-19 के असरात मुरतब हुए। और आगे अब कैसे स्ट्रैटेजीज़ बनाएंगे इस सेक्टर में ताकि हम जो चैलेंजेस इसकी वजह से हमारे सामने आ गए हैं, हम उनको पार कर पाएँ, उन चैलेंजेस को पार कर पाएँ। मैं आपका ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, मैं आपको मेहमानों से आपका तारुफ कराता हूँ। इस मौजू पर बात करने के लिए आज हमने अपने शो में दावत दी है जी अनवार साहब को, जो कि प्रेसिडेंट है प्राइवेट स्कूल्स एसोसिएशन के। आपका खैर मकदम है सर हमारे शो में। और हमने दावत दी है मोहम्मद शाहिद डार साहब को, जो कि वाइस चेयरमैन है कोचिंग सेंटर्स एसोसिएशन को। शाहिद साहब, आपका भी बहुत बहुत इस्तेमाल। वार साहब, चूँकि अगर हम किसी भी सेक्टर के हवाले से बात करें और हम कोविड से शुरू ना करें, बिकॉज दिस इज़ एन अनप्रेसिडेंटेड सिचुएशन, कभी शायद हमारी ज़िंदगी में इस तरह के हालात नहीं हुए, और ग्लोबली अब जो नॉर्मल्स है वो चेंज हो गए, ट्रेंड्स चेंज हो गई है, उसी तरह से एजुकेशन सेक्टर पे भी इसका इम्पैक्ट हुआ। आपका एक ऑब्जर्वेशन है, आप एक स्टेक होल्डर हैं और आप एक ज़िम्मेदार हैं इस शोबे से वाबस्ता। कौन कौन से चैलेंजेस आपने देखे इस लॉकडाउन की वजह से? देखिए, सबसे पहली बात है कि जो ही दुनिया में ये पेंडेमिक सिचुएशन जो उभरी, चाइना से ही स्टार्ट हुआ, सीधी सी बात है। अब देखिए, उन्होंने एक दिन भी स्कूलिंग बंद नहीं रखी, ऑनलाइन स्कूलिंग जारी रही, स्कूल बंद रहे, स्कूलिंग बंद नहीं रही। दूसरी दिन उन्होंने अपना पूरा सिस्टम जो है एक्टिवेट किया और पूरी की पूरी तालीम ऑनलाइन हो गई। आप देखिए, 4G की बात ही नहीं तो वर्ल्ड ओवर 5G और काफ़ी हाई स्पीड इंटरनेट अवेलेबल है। इस वजह से अगर वहाँ पे बिल्डिंगें बंद रहीं लेकिन तालीम पे उतना कोई खास असर नहीं पड़ा। दूसरी बात कि वैल्यू ऑफ डिग्री पे कहीं कंप्रोमाइज़ नहीं हुआ, यानी जो सिलेबस था, जो कंटेंट था, स्टूडेंट हैड टू कंप्लीट दैट। उसमें किसी भी दुनिया के किसी भी एडवांस्ड कंट्री में कोई छूट नहीं दी, क्योंकि उन्होंने कहा कि डिग्री का जो वैल्यू है वो बरकरार जो रहना चाहिए, कोई सिलेबस में छूट नहीं, कोई कंटेंट में छूट नहीं, पढ़ना बराबर है, एग्ज़ाम देना है। हाँ, अगर कहीं पे आगे पीछे एग्ज़ाम हो तो अलग बात है, लेकिन वैल्यू ऑफ डिग्री कंप्रोमाइज़ नहीं हुआ। कहने का मतलब ये कि जितने भी एग्ज़ाम हैं शेड्यूल से हुई, आगे पीछे हुई, लेकिन कंटेंट पे या क्वालिटी पे कोई असर नहीं है, एक बात। दूसरी बात यह है कि सिस्टम ऐसा डेवलप हुआ ऑल ओवर वर्ल्ड कि लोगों ने घरों से सारे काम करने शुरू किए। कश्मीर मुझे लगता है कि दुनिया के शायद हो सकता है कि अकेला खिता हो जहाँ पे हमारे पास इंटरनेट की फैसिलिटी नहीं रही। ये सबसे बड़ा चैलेंज था। और फिर जो हमें छूट दी भी गई तो वो 2G की हद तक। हालांकि एक लेमैन भी जानता है कि जितने भी नए नए सॉफ्टवेयर्स आते हैं या आ रहे हैं, या जितने भी अच्छे अच्छे ऐप्स हैं, वो 4G बेस्ड है, 5G बेस्ड है, वो 2G बेस्ड नहीं हो सकते, क्योंकि कोई भी कंपनी रिवर्स यानी 2G पे अपना ऐप नहीं बनाएगी, उस पे सॉफ्टवेयर नहीं बनाएगी, वो बनाएंगे तो हायर वर्जन पे ही बनाएंगे, क्योंकि फ्यूचर मार्केट उसी का होता है। अब यहाँ बदनसीबी ये है कि एक तरफ से अगर एक बच्चे के पास कश्मीर से बाहर हर फैसिलिटी अवेलेबल है,
اور دوسری طرف سے ہمارے بچے کے پاس کوئی فیسلٹی اویلیبل نہیں ہے تو ہمارا بچہ ایک ڈس ایڈوانٹیجس پوزیشن پہ ہے. اب آپ صرف اس کو صرف جو نیشنل تناظر میں مت دیکھ لیجیے, اس کو آپ انٹرنیشنل تناظر میں دیکھ لیجیے. ہمارے کتنے بچے باہر بھی جاتے تھے, اب وہ باہر جا کر کیا ایگزام دیں گے؟ پہلی بات ہے کہ ان کو ایکسیس ہی نہیں تھی. مجھے یاد ہے کہ جب یہ 2G کی بات ہوئی, پہلے تو 2G بھی بند تھا, کیونکہ ہمارا معاملہ ہے کہ تقریباً 1.5 سال سے ہمارا پورا تعلیمی نظام جو ہے ڈسٹربڈ ہے. گورنمنٹ کو اس کو ایز این ایجوکیشنل ایمرجنسی لینا چاہیے, جس طرح گورنمنٹ نے ہیلتھ ایمرجنسی لے لی. پینڈیمک رولز جو ہیں, لاز جو ہیں, وہ کیا ہیں؟ وہ تو ایک ہیلتھ ایمرجنسی کے تعلق سے اس میں آپ کرفیو بھی لگاتے ہیں, کچھ بھی کرتے ہیں, موومنٹ بھی روک دیتے ہیں, سارے نارمل لاز جو رولز ہیں. لیکن ایجوکیشنل ایمرجنسی سرکار نے لاگو نہیں کی. اس کے لیے ایک ضروری تھا کہ ایک باقاعدہ ایجوکیشن کو بھی اتنی ہی اہمیت دی جائے جتنا ہیلتھ کے بعد اس کی ہونی چاہیے. لیکن یہ کہ ایجوکیشن کو ابھی تک بیک برنر پہ رکھا گیا ہے, کبھی سیریس ایفرٹ نہیں ہو رہی ہے. کافی کنفیوژن اس وقت ہے, آن گراؤنڈ بڑا کیوس ہے. ایک طرف سے سرکاری اسکولوں میں بچے جاتے ہیں, ان کو ویلکم کیا جاتا ہے, دوسری طرف یہی بچہ اگر پرائیویٹ اسکول میں جاتا ہے تو پولیس چھاپے مارتی ہے, اس کو اریسٹ کرتے ہیں اسکول. یہ ہسٹری میں پہلی بار ہو رہا ہے کہ لگاتار اسکول سیل ہو رہے ہیں. اس کی اسکول کی ایک سینکٹیٹی ہوتی ہے, اسکول کی ایک جو ہے ایک شان ہوتی ہے, ایک عزت ہوتی ہے, ایک آنر ہوتا ہے. یہ پاسبل ہے کہ آپ کہیں پہ بھی تالا لگا سکتے ہیں, لیکن اسکول پہ کوئی ایسا ہاتھ آج تک میں نے نہیں دیکھا جو ہاتھ اسکول پہ خوشی خوشی تالا لگائے. لیکن یہاں پہ کیا ہو, یہاں اسکولوں پہ تالے لگائے گئے. تو اس طرح کے اور بھی آپ سے میں آؤں گا آپ کے پاس. شاہد صاحب, یہ جو آن لائن سسٹم آف ایجوکیشن ہے, اب آن لائن لرننگ پہ جب ہم آ گئے, کلاس روم لرننگ کا جو یہ ایک سبسٹیوٹ بن کے آ گیا, کیا آپ کو لگتا ہے کہ ہم اس کے لیے تیار تھے؟ جیسے ویسٹ میں یا جو ڈیولپڈ کنٹریز میں انہوں نے اتنا زیادہ امپیکٹ نہیں ہوا, لیکن ہمارے یہاں کیا آپ کو لگتا ہے ہماری تیاری تھی اس حوالے سے؟ ہم مطلب ایکچولی ہمارے پاس نیٹ تھا ہی نہیں. پلس اگر میں کمپٹیٹیو ایگزامس کی کچھ بات کروں گا, وہ آن لائن ہی پڑھا سکتے ہیں. اگر کوٹا پہ بھی وہ پڑھا رہے ہیں, لیکن ان کو تھوڑا ہم سے ایج مل رہا ہے کہ آن لائن ہونے کی وجہ سے, فورج ہونے کی طرف سے ان کو بفرنگ نہیں ہوتی ہے. لیکن جو کمپٹیٹیو کوچنگ ہوتی ہے, باقی ہوتی ہے, تو اس میں ایکچولی اٹ کمز ان آف لائن موڈ, جس میں سب سے زیادہ فائدہ ہے. اب اس ٹائم پینڈیمک ایسا ہے کہ آپ کو پہلے ہیلتھ کمز فرسٹ, لیکن جو آپ کو 11th 12th یا انٹرنس کی کلاس پڑھانے ہوتے ہیں, اس میں یو نیڈ ہائی اسپیڈ, مطلب اس میں بفرنگ نہیں چلے گی. تو جو ہمارے پاس یہاں اسپیڈ چلتی تھی, مطلب ہمیں بہت زیادہ ڈیفیکلٹ ہوتا تھا ان کو پڑھانا. ہم نے اپنے سینٹر میں لگوایا تھا, لیزر لائن لی تھی, 4G میرے پاس تھا, لیکن میرے اسٹوڈنٹ کے پاس نہیں تھا. اس کو مطلب میرا ٹیچر دکھتا ہی نہیں تھا, اس کو بفرنگ ہوتی تھی. وہ پھر بیچارہ مایوس ہوتا تھا, دے آر ان سائیکو, مطلب ڈپریشن میں ہے وہ. تو اگر ایسا ہی چلتا رہا تو مطلب تو ہماری اس حساب سے تیاری نہیں تھی. ہم تیار تھے ہی نہیں. اوکے وار صاحب, جب بھی ہم اس طرح کی باتیں کرتے ہیں اور جب ہم پیرامیٹر سیٹ کرتے ہیں, تو ہم گنے چنے وہ سری نگر کے بڑے بڑے کچھ چند سکولز کی بات کرتے ہیں, اور سری نگر میں اور فار دیٹ میٹر ہم جب گورنمنٹ انسٹیٹیوشنز کی بھی بات کرتے ہیں, تو ہم سری نگر یا ٹاؤن ایریاز میں جو, میں آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں, ایک اسٹوڈنٹ جو ہمارا فار فلنگ ایریا میں رہتا ہے, ایک مزدور کا بیٹا, ایک دہاڑی والے کا بیٹا جو افورڈ نہیں کر سکتا اسمارٹ فون, جس کو پتہ ہی نہیں 2G 3G کیا ہوتا ہے, جس کے پاس نیٹ اویلیبل نہیں ہے, اس کو جو پچھلے 1.5 سال سے یا پچھلے 1 سال سے زیادہ عرصے سے جو اس کی پڑھائی کا جو نقصان ہوا, اس کی بھرپائی کون؟ پڑھتا ہے, کھیلتا ہے, جھولتا اچھلتا ہے, دوڑتا کبھی کبھی دوڑ کر رہتا ہے, آگے آگے بڑھتا ہے انڈیا, امول دودھ پیتا ہے انڈیا. کچھ تو ہوتا ہے جب کچھ شدھ ہوتا ہے. بڑوں میں بچپنے کی شدھتا, فکر میں چھپی پیار کی شدھتا. پر کیا یہ شدھتا آپ کے برتنوں میں ہے؟ برتن شدھ؟ اب صرف صفائی نہیں, کریں برتنوں کا شدھیکرن. نیمبو نیم چندن یکت نب سے جو دے گہری صفائی اور کرے شدھیکرن. نب سے کرو شدھیکرن. سلونی اتنے داغ دھل جائیں گے. اور کیٹانو کا کیا؟ ماسی ایسا غصہ کریں گی ماما. نیا فینا جرم کلین جو صرف داغ نہیں ہٹائے 99% کا کیٹانو بھی. یہ لیب سے پرمانت ہے, اس لیے فینا ہی لینا. ممی کی چھٹکی, ڈیڈی کی گڑیا, پل میں جو بھر دے خوشیوں سے دنیا. کھٹی میٹھی باتیں, مستی ملاقاتیں, دل میں بسی سب کے اس گھر کی بیٹیاں.
हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा हमेशा फ्रेश। इस घर की बेटियां। देखिए ये एक बहुत बड़ा अलमिया है जी कि हमेशा आप इससे बच नहीं सकते, यू आर अ स्टेक होल्डर सर। हाँ, हमेशा जो है एजुकेशन यहाँ विक्टिम बन चुकी है। अगर आप देखेंगे चाहे 90 से लेके आज तक हड़तालें, कर्फ्यू, फिर पोस्ट 370 का जो मामला हुआ, जितनी भी सिचुएशन हो गई, इसमें सबसे ज़्यादा टारगेट एजुकेशन हुई। और आज तक अगर आप देखिए स्टेट की कभी प्रायोरिटी एजुकेशन नहीं रही है, हमेशा प्रायोरिटी रही है पॉलिटिक्स, एडमिनिस्ट्रेशन, लॉ एंड ऑर्डर। हर जगह तो यहाँ भी ऐसा ही हो रहा है, कोई यहाँ नई चीज़ नहीं है। हाँ, कुछ एडवांस कंट्रीज़ को छोड़ के जहाँ एजुकेशन प्रायोरिटी होती है। और किसी स्कॉलर ने एक अच्छी बात, कितनी अहम बात कही है कि मैं दुनिया को तब महज़ब मानूंगा जब दुनिया का बजट, एजुकेशन बजट डिफेंस बजट से ज़्यादा हो। यानी द कंट्री विल बी सिविलाइज्ड व्हेन द एजुकेशन बजट इज़ हायर देन द डिफेंस बजट, जो पॉसिबल नहीं है, हम लोग जानते हैं। 3.5% जो जीडीपी एजुकेशन, जो हम सब जानते हैं। सवाल यह है कि इन हालात में एक तरफ से आप देखिए डिस्क्रिमिनेशन, डिस्पैरिटी, और आप देखिए कि किस तरह से डिवाइड सोसाइटी हो रही है। जैसे आपने बिल्कुल सही फरमाया तजमुल साहब कि एक तरफ से एक बच्चे के पास कोई फैसिलिटी नहीं है, दूसरे बच्चे के पास हर एक फैसिलिटी है। वी डिवाइड सोसाइटी। जब आप सोसाइटी को डिवाइड करते हैं तो इम्बैलेंस होती है, सोशल इम्बैलेंस से ही फिर क्राइम भी उभरता है। इस तरह से फिर पूरी सोसाइटी खतरे में आ जाती है। लेकिन बेस यही होती है। इसी वजह से गवर्नमेंट का क्या काम होता है, गवर्नमेंट जब पॉलिसी बनाए तो पूरे स्टेट के लिए बनाए, गरीब के लिए, अमीर के लिए, छोटे के लिए, बड़े के लिए, एडवांटेजेस, हर एक के लिए पॉलिसी हो। लेकिन यहाँ पे बिल्कुल आपकी बात सही है कि यहाँ पे चंद लोगों को, चंद स्कूलों को, चंद इंस्टीट्यूशंस को सामने रखते हुए पॉलिसी बनती है। एक मायोपिक विजन है, कोई ब्रॉडर विजन है ही नहीं। जब हम बात करते हैं तो हमारे सामने सिटी के कुछ स्कूल होते हैं, पॉलिसी उसी हिसाब से बनती है। जैसे मैंने ये भी कहा कि इससे पहले जो एजुकेशन के प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे, उन्होंने कम्युनिटी बेस्ड एजुकेशन पे काफ़ी जोर दिया और ड्राइव बना दिया। डिप्टी कमिश्नर्स को इंडिविजुअली फ़ोन भी किया कि भैया एजुकेशन को आप ना थोड़ा इससे अलग रखो, अगर कहीं कहीं पे कोई एक्टिविटी हो रही है यू एनकरेज इट। और ये गवर्नमेंट की भी पॉलिसी है। लेकिन क्या है कि जब भी ऑफिसर्स चेंज होते हैं, आप जानते हैं यहाँ ऑफिसर्स चेंज होते ही पॉलिसी भी चेंज होती है। ये कोई सेट सिस्टम नहीं है कि जहाँ पॉलिसी पे अमल हो। ऑफिसर चेंज हुआ तो सारी की सारी पॉलिसी चेंज हुई। इस वक्त इतना कियास ऑन ग्राउंड है कि न बच्चों को मालूम है कि हम क्या करें, न उस्तादों को पता है कि हमारा क्या रोल है, न स्कूल वालों को पता है कि हमें क्या करना है। इट इज ऑलमोस्ट बिकम ए पार्ट ऑफ लॉ एंड ऑर्डर। इस वक्त पोजीशन ये है कि आप देखिए, तकरीबन मैं पिछले दिनों जो देख रहा था अखबारों में बयान आ रहा था कि सरकारी स्कूलों में ज्यादा बच्चे जा रहे हैं। अरे भाई अभी स्कूल नहीं चल रहे हैं। जी, उस पे मैं आपसे बात करूंगा। शायद साहब, ये जो आप कोचिंग सेंटर्स एसोसिएशन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, आपने देखा होगा पिछले 10 साल से, मुझे लगता है 10 से 15 साल के अरसे में एक ब्लूम हुआ इस चीज़ का, कोचिंग सेंटर्स का। और अब ये एक इनसेपरेबल पार्ट बन गया है एजुकेशन सिस्टम का कि बच्चे को अब कोचिंग सेंटर जाना ही जाना है, भले ही उसके फादर की इनकम उतनी हो कि वो अफोर्ड कर सके ना कर सके। ऐसे में एक सोशल प्रॉब्लम्स भी क्रिएट हमने देखी है फैमिलीज़ में, हमने इस चीज़ को ऑब्जर्व किया है। कहाँ पे आपको फेलियर लगता है जिस वजह से कोचिंग सेंटर्स बिल्कुल ज़रूरी बन गया है? एक्चुअली कोचिंग सेंटर तब एग्जिस्टेंस में आ गया जब स्कूल का फेलियर आ गया। स्कूल का फेलियर इसलिए है कि वो कभी खुलते ही नहीं, उनको खुलने दिया ही नहीं जाता। यू टेक एग्जाम्पल फ्रॉम 2008, आप देखो 6 मंथ स्कूल बंद रहे, 2010 में भी 3-4 मंथ, 5-6 मंथ बंद रहे, 2014 भी, 2016 भी, 2018-19 भी। जब स्कूल खुला ही नहीं तो बच्चा मजबूरन फिर कोचिंग सेंटर जाता है। सेम 10th का बच्चा ये नवंबर में एग्जाम देता है, इसकी क्लासेस स्कूल में कब लगते हैं? मार्च में। ये 3 मंथ जाएगा कहाँ? ये फिर कोचिंग सेंटर जाता है। अब जब कोचिंग सेंटर इसलिए जाता है कि इसका सिलेबस वहीं कंप्लीट होगा, स्कूल में इसलिए कंप्लीट नहीं होगा, हमें स्कूल में 110-120 दिन से ज़्यादा मिलता ही नहीं है उस पर। और उसमें ये होता है कि हमें हर कोई गेस्टेड हॉलीडे फॉलो करनी है। तो जब आपके पास वर्किंग डेज ही नहीं आ रहे हैं तो आप तो वहाँ सिलेबस कंप्लीट कर ही नहीं पाओगे।
تو یہ ضروری بن گیا کوچنگ سینٹر. یہ ٹھیک ہو سکتا تھا اگر ہمارا سیشن چینج ہوگا. اف اٹ از کنورٹڈ ٹو مارس سیشن جیسے ریسٹ آف انڈیا میں چلتا ہے تو بہت, یا پھر گورنمنٹ کچھ انیشیٹو لے, گورنمنٹ کو انیشیٹو لینا یہ رک سکتا ہے. مطلب یہ اس کے بغیر اب چلے گا نہیں. مطلب آپ اسکول والے پہ لیٹ اٹ بی گورنمنٹ اسکول یا پرائیویٹ اسکول, آپ اس پہ قصور نہیں چڑھا سکتے. جی جی وار صاحب, یہ جو کوچنگ سینٹرز ہیں ان میں 10% کچھ جو پور فیملیز ہیں, ڈاؤن ٹروڈن فیملیز ہیں, ان سے 10% کوٹا لینا ہوتا ہے. جب کئی بار ہمیں سننے میں آیا ہے کہ اس میں ریکمنڈیشنز ہوتی ہیں, یہ کنسرن گورنمنٹ کے جو چیف ہوتے ہیں, جو ڈسٹرکٹ آفیسرز ہوتے ہیں, ڈسٹرکٹ چیفز ہوتے ہیں, ان کی ریکمنڈیشن سے آتے ہیں لوگ. لیکن شکایت یہ آتی ہے کہ جو ایکچولی ڈیزرونگ ہوتے ہیں, جن فیملیز کے بچوں کو اس 10% کوٹا میں ڈال دینا چاہیے تھا, انہیں نہیں ڈالا جاتا ہے. وہاں بھی سفارش پہ لوگ آتے ہیں. ایسا ہے کیا؟ یہ تو سمپل سی بات ہے, جیسی سوسائٹی ویسے قانون اور ویسے ہی ایمانداری سے یہ چیزیں ہوتی ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ اگر ہم لاجیکلی دیکھیں, یہ ایک ناانصافی پہ مبنی سٹیپ ہے. پہلی بات ہے کہ 10% جو ہم چھوٹ دیتے ہیں, جو ہم کنسیشن دیتے ہیں, وہ کون دیتا ہے وہ پیسہ؟ وہ بچہ دیتا ہے جو ادروائز بھی کوئی امیر بچہ نہیں ہے, جو عام فیملی سے آتا ہے, وہ آپ ان سے چارج کرتے ہو. دیکھیں جو اپروچ والے بچے ہیں وہ سفارشیں لاتے ہیں. جو عام بچے ہیں جن کی اکانومی اتنی اسٹرانگ نہیں ہے وہ بیچارے فیس جمع کرتے ہیں. اگر ان کی 10,000 فیس ہے, ان کو 15,000 بھرنے پڑتے ہیں, کیونکہ 10% غریبوں کے نام پہ جاتا ہے. ٹھیک, اور اس کے علاوہ GST ہے 18%. حالانکہ تو وہ فیس گورنمنٹ کی طرف سے نہیں آتی, کوئی ریبیٹ بھی نہیں ملتا. یعنی 18-10-28 یعنی مینز یو آر گیٹنگ ایجوکیشن at 28% ہائر کاسٹ. یعنی وہی تعلیم ایک عام یہاں کا بچہ 28%, اس کو لگتا ہے کہ GST جو ہے, GST شاید کوچنگ سینٹر دے رہا ہے, کوچنگ سینٹر نہیں دیتا ہے. یہ بچے کے جیب سے ہی جاتا ہے, اور بچے کے ہی جیب پہ, غریب والدین پہ ہی یہ بوجھ ہے کہ اگر ان کو 100 روپے میں کوچنگ ملنی چاہیے, وہ ان کو 128 روپے میں ملتی ہے. 28% میں 10% فری کوٹا میں جاتا ہے, 18% اس میں جاتا ہے. شاید صاحب آپ اس میں کچھ ایڈ کرنا چاہتے ہیں؟ میرا بھی سیم یہ کہنا ہے کہ ایکچولی جب ہم بچے سے فیس لیتے ہیں, جو ہی GST لاگ ہوا مجھے برا لگا. اب جب پیرنٹ میرے پاس ہے, اس نے بولا آپ کو اب پتہ چلے گا, اب آپ کو GST دینا ہے. میں نے بولا سر GST مجھے نہیں دینا ہے, ہمیشہ یہ قانون غریب پہ بنتی ہے, آپ کو دینا ہے. اس نے بولا کیسے؟ میں نے بولا مجھے انکم ٹیکس چڑھے گا, لیکن GST فار ایگزامپل میری فیس 30,000 ہے, 31,000 ہے, اٹ بیکیم 31,000 پلس 18% GST. سیم وے جو 10% بچے مجھے کلاس میں ایڈجسٹ کرنے, میں تو پہلے کاسٹ دیکھتا ہوں کہ فیکلٹی کو کتنا دینا ہے, انفراسٹرکچر کو کتنا دینا ہے, اس حساب سے میں فی ڈیسائیڈ کرتا تھا. اب جب مجھے پتا ہے 10% کو مجھے فری پڑھانا ہے, وہ بھی تو اسی سے ایڈ ہوتا ہے, میں تو جیب سے کچھ نہیں دیتا ہوں. یہ بیچارہ یہ سارا جو مطلب خرچہ چڑھتا ہے پیرنٹ پہ چڑھتا ہے. یہ پورے انڈیا میں 28% صرف کشمیر میں ہی ہے کہ ایک عام بچے پہ تعلیم 28% ہائر ریٹ پہ ملتی ہے, کیونکہ GST اور یہ 10% تو کہیں نہیں ہے سوائے کشمیر کے بغیر. یہ 10% دینا چاہیے تھا سرکار کو. سرکار کے پاس سوشل ویلفیئر اسکیم ہے, ڈیولپمنٹ اسکیم ہے, سرکار نہیں دیتی ہے, کوچنگ سینٹر نہیں دیتا ہے, یہ عام بچہ دیتا ہے جس کی کوئی سفارش نہیں. کئی سارے یہ بھی جب پرائیویٹ سکولز کی بات کرتے ہیں, کئی ساری جگہوں سے یہ بھی ہمیں شکایتیں آتی ہے کہ پرائیویٹ سکولز ایسے کنڈیشن میں بھی جب بند ہے سب کچھ, پچھلے 1 سال سے سب کچھ بند ہے, اور ایسے میں بھی ٹرانسپورٹ فیس اور پتہ نہیں کون سے الگ الگ فیس وہ چارج کرتے ہیں. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور کئی بار یہ بھی سنا جاتا ہے کہ جو پرائیویٹ سکولز کے جو آنرز ہیں, کچھ جو بڑے کچھ پرائیویٹ ادارے ہیں, ان کا ایروگنس اب اتنا بڑھ گیا ہے کہ لوگ جو پیرنٹس کی جو آرگنائزیشنس ہیں یا فار دیٹ میٹر جو ان کے ایسوسیشنس ہیں, وہ جب آتے ہیں اور بولتے ہیں کہ سر اب تو ملاقات بھی نہیں, وہ مائی باپ سسٹم اب ہو گیا کچھ پرائیویٹ اسکول. ایسا ہے کیا؟ دیکھیں حقیقت یہ ہے کہ جو آپ نے پہلی سٹارٹ پہ کہا کہ یہاں جتنی بھی پالیسیز ہیں ایک مایوپک ویژن کو لے کے بنتی ہے, چند لوگوں کو سامنے رکھتے ہوئے بنتی ہے. سکول 3 طرح کے ہمارے ہیں. ایک سکول وہ ہے کہ جن کی لینڈ فری ہے, جن کو گرانٹ بھی ملتی ہے سرکار کی, ڈائریکٹ انڈائریکٹ حوصلہ افزائی بھی ملتی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کچھ تو ہوتا ہے جب کچھ شدھ ہوتا ہے. بڑوں میں بچپنے کی شدھتا, فکر میں چھپی پیار کی شدھتا. پر کیا یہ شدھتا آپ کے برتنوں میں ہے؟ برتن شدھ؟ اب صرف صفائی نہیں, کریں برتنوں کا شدھیکرن. نیمبو نیم چندن یکت نب سے جو دے گہری صفائی اور کرے شدھیکرن. نب سے کرو شدھیکرن. سلونی اتنے داغ دھل جائیں گے. اور کیٹانو کا کیا؟ ماسی ایسا غصہ کریں گی ماما. نیا فینا جرم کلین جو صرف داغ نہیں ہٹائے 99% تک کیٹانو بھی.
ये लैब से प्रमाणित है, इसलिए फेना ही लेना। मम्मी की छुटकी, डैडी की गुड़िया, पल में जो भर दे खुशियों से दुनिया, खट्टी मीठी बातें, मस्ती मुलाकातें, दिल में बसी सबके इस घर की बेटियां, हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा, हमेशा फ्रेश। इस घर की बेटियां। जी जाते हैं, एडवाइजरी जाते हैं उन स्कूलों में, तो उनको रोड देते हैं, कोई चीज़ देते हैं, बिल्डिंग देते हैं, या उनको पैसा भी देते हैं, उनको लैंड। ये एक क्लास ऑफ सोसाइटी है, ये बन चुका है लॉ ऑन टू देमसेल्व्स। इनको कोई पूछने वाला नहीं है, इनके हाथ भी लंबे, ये कुछ भी करे, इनके लिए कोई कानून नहीं है। इसके बाद दूसरे स्कूल हैं वो ट्रस्ट में चलते हैं, जैसे अवकाफ ट्रस्ट, जैसे महल कमेटियों के ट्रस्ट, गाँव देहात में जैसे, सिटी में जैसे ये ट्रस्ट चलते हैं, वो कम फीस पे चलते हैं। दूसरे स्कूल वो हैं कि जो अनएम्प्लॉयड लोग हैं, जिनको कहीं नौकरी नहीं मिली, कोई जॉब नहीं मिला, उन्होंने स्कूल कायम किए। और उन्हीं के साथ वो लोग भी जिन्होंने अपना घर का जेवर वगैरह सब बेच के, ज़मीनें बेच के, मकान बेच के स्कूल कायम किए प्राइवेट सेक्टर में। उनको ये था कि चलिए एक विजन है, हम तालीम भी देंगे और अपना रोजगार भी कमाएंगे। टारगेट यही तब का बनता है, टारगेट यही टोटली प्राइवेट सेक्टर बनता है, जिसकी अपनी इन्वेस्टमेंट है, अपने सोर्स हैं, हर कानून इसी पर लागू होता है। वो लोग जो हैं जिनको ग्रांट भी मिलती है, जिनको लैंड भी फ्री है, उनको कोई पूछने वाला नहीं है। ये एक नाइंसाफी है जिसको एड्रेस किया था इससे पहले गवर्नमेंट में, इस ताल्लुक से बात हुई थी। लेकिन देखिए सिस्टम ऐसा है जिस सिस्टम में जस्टिस बड़ा मुश्किल है, क्योंकि बन चुका है। सरकार के लिए एक ये चैलेंज है, क्योंकि सरकार भी चाहती है कि इंसाफ हो, लेकिन सिस्टम ऐसा बना है कि सरकार भी अपने आप को बेबस पा रही है। वार साहब, हम गवर्नमेंट सेक्टर के हवाले से इसलिए ज़्यादा बात नहीं कर रहे क्योंकि हमारे साथ इस टाइम कोई गवर्नमेंट की कोई रिप्रेजेंटेटिव नहीं है। शायद साहब पहले जब हम बात करते थे, जब कोई बड़े स्कॉलर्स या बहुत बड़े बड़े अचीवर्स जब हमारे शो में आते थे, उनसे जब बात करते थे तो वो कहते थे कि ये उस्ताद की सोहबत है, ये इल्म नहीं, ये वो किताबें नहीं, ये वो लाइब्रेरी नहीं, ये दरअसल उस्ताद की सोहबत है जिस वजह से हम इस मकाम तक पहुँच पाए हैं। तो अब तो ऑनलाइन हो गया, अब बच्चा घर पर बैठा है, वो साइड में और भी कुछ काम करता है, वो मस्ती भी करता है, और उस्ताद बेचारा उधर वो परेशान है क्योंकि बफरिंग होती है और बहुत सारे जैसे आपने इश्यूज आपने रेज किए। तो क्या ये सबस्टिट्यूट हो सकता है उसका? क्या उस तरह की शख्सियतें आने वाले कल में हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं जैसे पास्ट में होती थी? नहीं, क्योंकि पहले स्टूडेंट टीचर से डरता था। मैं अपनी एग्जांपल बताऊंगा। जब मुझे स्कूल में डांट पड़ती थी या पिटाई पड़ती थी, मैं घर में किसी को नहीं बोलता था, क्योंकि घर में मुझे और पिटाई पड़ती। आज उल्टा है, अगर आज टीचर स्टूडेंट को मारता है, उसके पेरेंट कल झगड़ा करने आते हैं। अब पेरेंट टीचर बेचारा स्टूडेंट से डरता है। मतलब ये हर जगह हो रहा है। तो उसका नतीजा यही है कि जब तक ना मैं अपने टीचर की रेस्पेक्ट कर लूँ, मैं कामयाब कभी नहीं हो जाऊंगा। वार साहब, ये इन्होंने मॉरल एजुकेशन की तरफ हमारी जो अटेंशन कराई इन्होंने। जब मॉरल एजुकेशन की बात हम करते हैं, थोड़ा कोविड से बाहर आके करते हैं हम बात, जब पहले की बात, आप पहले का आप सिस्टम देखिए और आज का आप सिस्टम देखिए। आज का उस्ताद एक कमोडिटी बन चुका है। आज के उस्ताद की जो पहले, आज से 30 साल पहले, उसमें बहुत सारे रीजंस हैं, हम एक टर्बुलेंट पीरियड से गुजरे, लेकिन फिर भी जो हमारी पेरेंट जनरेशन भी है, वो भी लगता है जैसे अब उस तरह से हसास नहीं रही। उस्ताद का जो उसका जो मकाम था, जो एहतराम था उस्ताद का, अब उस हवाले से बहुत ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ हो रहे हैं। मॉरल एजुकेशन के हवाले से जो हमारी एक बैंकरप्सी है, एक मॉरल बैंकरप्सी से हम गुज़र रहे हैं, एक अखलाकी एक जवाल के दौर से जो हम गुज़र रहे हैं, उसमें कुछ नहीं करना चाहिए? आप स्टेक होल्डर हैं। देखिए, अगर आप देखें इस वक्त सबसे बड़ा चैलेंज स्कूलों के लिए ये है कि वैल्यू बेस्ड एजुकेशन की जो बात करते हैं कि एजुकेशन वैल्यू बेस्ड होनी चाहिए। देखिए, अगर हम देखें, जब बच्चा स्कूल जाता है, पहले उसको क्या सिखाना चाहिए? उसको थोड़ा लिखाई पढ़ाई करनी चाहिए, उसको मैनर सिखाई जाती है, इखलाक आदाब समझिए। लेकिन यहाँ रिवर्स मामला है। सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन है कि आप बच्चे का एडमिशन टेस्ट नहीं ले सकते, लेकिन यहाँ एडमिशन टेस्ट बच्चों का होता है। बच्चा क्या जवाब देगा? बच्चा का अपना मूड है, जवाब दे ना दे उसके अपने मूड पे डिपेंड है ना। लेकिन वो टेस्ट किसका होता है? वो पेरेंट का होता है। कितना इन्फ्लुएंस है, कितना पैसे वाला है, स्कूल उस हिसाब से उसको चुन लेता है। एक बात। दूसरी बात यह है कि ये वैल्यू बेस्ड एजुकेशन जो है,
یہ انسان کی پوری نفسیات کو ذہن میں رکھتے ہوئے، پھر آنے والے چیلنجز سوسائٹی کو ذہن میں رکھتے ہوئے، ٹیکنالوجی کا اثر دیکھتے ہوئے ساتھ ساتھ اس میں ڈیولپمنٹ کی جاتی ہے. لیکن یہاں پہ ایک بار اگر سلیبس بن گیا، ایک بار اگر نظام بن گیا، وہ 20-20 سال تک چلتا رہتا، اس میں کوئی چینج نہیں لائی جاتی. مورل ایجوکیشن 3 سال پہلے بہت بڑا ایشو بن گیا اس گورنمنٹ میں، اور اس وقت باقاعدہ سیکریٹری ایجوکیشن نے ایک آرڈر نکالا کہ ویلیو ایجوکیشن کے تعلق سے مورل سائنسز کی ایک کلاس باقاعدہ ہونی چاہیے، ٹھیک، مورل ایجوکیشن. لیکن آج تک اس کو عملایا نہیں گیا، حالانکہ گورنمنٹ آرڈر ہے، اس پہ عمل نہیں ہو رہا ہے. آپ دیکھیں ہمارے ٹائم میں گلستان، بوستان، پتہ نہیں کتنی بھی پڑھے، وہ اخلاقیات ابھی تک ذہن میں ہمارے، ایک علم بڑی دولت ہے، ماں باپ کی عزت کرو، استاد کی عزت کرو. آج کیا ہے؟ آج تو آپ پرائیویٹ اسکولز ایسوسی ایشن کے پریزیڈنٹ ہیں سر. جب آپ کی میٹنگز ہوتی ہے تو آپ کا نہیں یہ فرض بنتا ہے کہ آپ وہاں پہ بولیں کہ اس طرح سے کچھ ہو؟ لیکن سوال جس طرح سے پالیسیز جب بنتی ہے تب آپ کا فیڈ بیک نہیں لیا جاتا؟ دیکھیے سوال یہ ہے کہ یہاں سٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ نہیں لیا جاتا ہے، حالانکہ ایکٹ کہتا ہے کہ ان کو آن بورڈ لے لو، قانون کہتا ہے، گورنمنٹ کی پالیسی ہونی چاہیے اس میں جس میں سٹیک ہولڈرز ہو. جیسے میں آپ کو بتاؤں، سٹی اور ٹاؤنز میں 82% بچے اراؤنڈ ہمارے اسکولوں میں پڑھتے ہیں، 18% بچے ہی سرکاری اسکولوں میں پڑھتے ہیں. لیکن پالیسی کون بناتا ہے؟ 18% والا، 82% والا آن بورڈ نہیں ہے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ ڈپارٹمنٹ آف ایجوکیشن خود ہی ریگولیٹر بھی ہے، خود ہی سروس پرووائڈر بھی ہے، خود ہی کمپٹیٹر بھی ہے. یعنی مودی بھی خود، منصف بھی خود. ہم انصاف کس سے مانگیں؟ پالیسی کیسے ایک ریزنیبل پالیسی بنے؟ ہونا یہ چاہیے تھا کہ جیسے یہاں پہ آپ دیکھتے ہیں ٹیلیفون ٹرائی ہے، ٹیلیفون ریگولیٹری اتھارٹی، وہ بی ایس این ایل کو بھی ریگولیٹ کرتا ہے، ایئرٹیل کو بھی ریگولیٹ کرتا ہے. آپ دیکھیں جب بی ایس این ایل اکیلا سرکاری سیکٹر تھا تب دیکھیں ریٹ کیا تھی، لینڈ لائن ملتی نہیں تھی، موبائل کی ریٹ 40 روپے ایک کال ہوا کرتی تھی. لیکن جب پرائیویٹ سیکٹر آ گیا آج تو آلموسٹ فری میں مل رہا ہے انٹرنیٹ یا کالز ہیں. اسی طرح سے دیئر مسٹ بی این ایجوکیشن ریگولیٹری اتھارٹی. وی شوڈ ریگولیٹ گورنمنٹ اسکولز ایز ویل ایز اور سبھی آن بورڈ ہونے چاہیے. جی کوالٹی ایجوکیشن آئے گی. جی شاہد صاحب، جب اب ایک فوج ہوگی ہمارے یہاں بہت زیادہ، اب تھوڑا اس سے ہم باہر آ کے اگر ہم دیکھیں، ہمارے یہاں ایک فوج ہوگی گریجویٹس اور پوسٹ گریجویٹس کی، ٹھیک. جب ڈیولپڈ ورلڈ کی ہم بات کرتے ہیں وہاں ایک ٹیکنیکل اسکولنگ کا ایک کنسیپٹ ہے، ٹیکنیکل ایجوکیشن کا ایک کنسیپٹ ہے. اسٹارٹ سے ہی اسکولنگ سے ہی سکل بیسڈ اسکولنگ ہوتی ہے. آپ کو نہیں لگتا ہمارے یہاں بھی ضرورت ہے؟ وہاں پڑھتے پڑھتے گریجویٹ بنتے بندہ کہیں نہ کہیں پھر ایڈجسٹ ہو ہی جاتا ہے کیونکہ اس کے ٹیکنیکل ہینڈ ہوتا ہے. ہمارے یہاں نہیں ہے. بہت زیادہ ضروری ہے. میں کوچنگ کلاس کے ساتھ ساتھ اسکول بھی چلاتا ہوں، تو +2 میں ہمیں ٹیچر چاہیے ہوتے ہیں. انگلش، پولیٹیکل سائنس، اس میں تو ٹیچر آپ کو اچھے ملتے ہیں، لیکن فار سائنس سبجیکٹس یو ڈونٹ گیٹ گڈ ٹیچرس. انہوں نے سائنس بھی لٹریچر کی طرح پڑھا ہوتا ہے. وہ ہمارا ہی قصور ہے، بیکاز وی ڈونٹ ہیو، مطلب ہمیں لیبس کا ایکسپوجر ہے ہی نہیں. اگر ہمارے مطلب سائنس سے پڑھا ہوتا تو ہمارے پیٹنٹس نکلتے. یہاں پہ تو IIT میں تو ہمارا کوئی بچہ سلیکٹ ہی نہیں ہوتا. جو نیٹ میں بچے سلیکٹ ہوتے اٹ از اونلی بیکاز آف کہ ہمارا اسٹیٹ کوٹا ہے. پچھلے 1-2 سال سے اب مطلب بچے کمپیٹ کر رہے ہیں. مطلب اس سال ایک سینٹر کا 695 اسکور تھا، 682، ورنہ ہمارا اسکور 600 سے بھی آگے نہیں چلا جاتا تھا. ریزن ہم ریسٹ آف کنٹری سے کمپیٹ، مطلب ان کے ساتھ ایک ٹیسٹ ہمارا نہیں ہوتا تھا. جب سے 2016 سے نیٹ آ گیا، اب پورے انڈیا کا ایگزام ایٹ اے ٹائم ہو رہا ہے. اب جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ آل انڈیا ٹاپر کے مارک 710 ہے، ہمارے ٹاپر کے 600، ہمیں پھر برا لگتا تھا. لیکن اس سال ہم نے جو JNK کا ٹاپر ہے اس کے 695 ہیں، جو آل انڈیا کا ہے 720، مینس ہم کلوزر آ رہے ہیں. اور لیکن یہاں کے بچوں کے متعلق آپ کو یہ دھیان میں رکھنا ہے کہ ہم کس ٹرموائل میں ہیں. ہمیں ان کو انکریج کرنا چاہیے. اور یہ عام بچہ نہیں ہے. دیکھیے 2019 بند تھا سارا، اس کے باوجود اس بچے نے 695 لائے، اور یہ باہر پڑھنے نہیں گیا تھا. یہ نوشن دی جاتی ہے کہ یہ یہاں کے لوکل کوچنگ سینٹر میں پڑھ رہا تھا، اس کے باوجود اس نے 695. ہارڈ ورکنگ ہے یہاں پہ بچے، لیکن دے نیڈ پراپر ڈائریکشن. جو آپ بول رہے ہو، جب تک نہ یہ سکلڈ کورسز آئیں گے، مطلب یہ پڑھائی ٹھیک پٹری پہ نہیں ہے. وی نیڈ سکلڈ. وار صاحب آپ کچھ ایڈ کرنا چاہتے ہیں اس میں؟ دیکھیں سکل انڈیا کی جو بات ہو رہی ہے اب تو نیو ایجوکیشن پالیسی میں بھی ہے، سکل ہیز بیکم پارٹ آف ایجوکیشن. لیکن سوال ہے سب سے بڑا مسئلہ ہے امپلیمنٹیشن. سرکار پالیسی بناتی ہے لیکن کیا یہ امپلیمنٹ ہو پاتی ہے آن گراؤنڈ؟ اس کے لیے ضرورت یہ ہے کہ اسٹیک ہولڈرز کو جب تک آن بورڈ نہیں لیا جائے پالیسی فریم کرتے وقت، تب تک پالیسیز آن گراؤنڈ امپلیمنٹ نہیں ہوں. ایک بدقسمتی کی ایک بات ہے ہمارے یہاں، اس سے آپ انفارچونیٹ ہی کہیں گے، سبسٹینس یوز کا ایک چلن ہو رہا ہے. اب ہمارے یہاں پہ بہت سارے بچے ہمارے منشیات کے اس بدت میں اب جڑ رہے ہیں، اور جب بھی اس کی شروعات ہوتی ہے تو اسکول سے ہی ہوتی ہے، اور ایسے میں اگر آپ
अच्छी पॉलिसीज़ जहाँ पे एजुकेशन पॉलिसीज़ जहाँ पे भी ग्लोबली आप देखिए तो वहाँ पे काउंसलर्स का एक चलन है, स्कूल्स में काउंसलर्स होते हैं, चाहे फैमिली को लेके भी घरों में भी कुछ प्रॉब्लम्स हो तो वो काउंसलर्स उनकी काउंसलिंग करके, तो इन काउंसलर्स की कितनी इंपॉर्टेंस है एजुकेशन सिस्टम में? अगर देखेंगे स्कूल का एक वाइटल पार्ट होना चाहिए काउंसलिंग जी, बाकायदा जितने भी अच्छे स्कूल हैं आप देखिए जहाँ पे भी कोई अच्छा स्कूल है उसके पास प्रॉपर काउंसलर्स होते हैं जो बच्चों को करियर के ताल्लुक से भी और दूसरी चीज़ों के ताल्लुक से काउंसलिंग देते हैं। दूसरी बात, स्कूल का निज़ाम ही ऐसा होता है कि जिसमें बच्चे की ऑटोमेटिकली एक जो कैरेक्टर बिल्डिंग होती है जो वैल्यू बेस्ड का पार्ट, लेकिन यहाँ पे उस चीज़ की कमी है। ओके, वहाँ सब ये बहुत इंटरेस्टिंग मौजू है और लेकिन वक्त की कमी की वजह से मुझे आपको रोकना पड़ रहा है। आप हमारे शो में आए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। शाहिद साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, वी आर रनिंग शॉर्ट ऑफ टाइम, दैट्स वाई, अदरवाइज तो ये बहुत सारी बातें हमें करनी थी दोनों मेहमानों के साथ। फिलहाल इस वक्त इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़। हाय मॉम, फिर से शॉपिंग? बाबूजी, आपने इसे बिगाड़ के रखा। लिमिट में करो तो कुछ बुरा नहीं होता है। बिना लिमिट शॉपिंग करेगी आपके कार्ड पे, ऐड ऑन जो है। मैंने तो कार्ड पे लिमिट सेट कर दिया।